फ़लस्तीनियों की शहादत का मजाक उड़ाना मारूफ ब्रांड को महंगा पड़ गया। जी हाँ नाजरीन, इंटरनेशनल फैशन ब्रांड में एक फ़ोटो शूट हुआ था जिसमें उनकी मॉडल ने सफ़ेद कपड़े में लिपटी हुई लाश कंधे पे उठाई थी और उसका बैकग्राउंड में भी इस तरह की चीज़ें जो आजकल गज़ा में फ़लस्तीन में हो रही हैं वो सारी चीज़ें नज़र आ रही थी। और इस तरह का एक फ़ोटो शूट हुआ था और उन्होंने अपने वेबसाइट्स पर, अपने सोशल मीडिया के तमाम अकाउंट्स में इस तरह की जो पिक्चर्स थी वो अपलोड की थी, जिसके बाद उन्हें शदीद तनकीद का निशाना बनाया गया। और नाज़रीन देखें, बिल्कुल ऐसी बात है, तनकीद का निशाना उनको बनाना चाहिए। ये कोई मजाक है? ये जो वहाँ मासूम लोग मर रहे हैं ये कोई मजाक है? वहाँ पर औरतों के साथ, बच्चों के साथ जो हो रहा है वो कोई मजाक है? इनको मजाक लग रहा है जो इस तरह ये चीज़ें कर रहे हैं, जाकर ये फ़ोटो शूट उस पर कर रहे हैं, लाश बनाकर कंधे पे उठा के? ये कौन सी इंसानियत है? कहाँ की इंसानियत है? इस तरह की चीज़ें हो रही है जिसकी वजह से हमारे अलावा भी बहुत सारे लोगों ने इंटरनेशनली, अब हम आपको वीडियो भी दिखाएंगे कि अमेरिका में भी लोगों ने बहुत इस ब्रांड की मजम्मत की है। एक बहुत ज़्यादा जाना माना, बहुत महंगा, बहुत अच्छा एक ब्रांड है जिसने इस तरह का एक काम किया है जिसकी वजह से तमाम दुनिया, सारी दुनिया इंटरनेशनली लोगों ने इनका बाइकआउट किया है। और अमेरिका में, ख़ास करके अमेरिका में, एक इनके आउटलेट के बाहर उनके जो तमाम लोगों ने इस ब्रांड के जो कपड़े थे, जो चीज़ें थी, उनके आउटलेट के बाहर फेंक दी है। जी तो इरमा, आप क्या कहती हैं इस बारे में? बहुत ही ज़्यादा अफसोसनाक ये उन्होंने अमल किया, क्योंकि ये बिल्कुल ही मुझे लग रहा है इंसानियत से जो है ये लोग बिल्कुल महरूम है। इनको नहीं पता कि वो मासूम बच्चों को किस तरीके से बमबारी से जो है उड़ाया गया, और किस तरह प्रेग्नेंट औरतों को जो है, अल्लाह माफ़ करे, किस तरीके से नौमौलूद बच्चों को जो है बम्बों से और पता नहीं क्या क्या उनके साथ जुल्म की जो एक पूरी कहानी जो है, पूरी पतले आलम इस्लाम के अलावा पूरी दुनिया के नॉन मुस्लिम ने भी उनके खिलाफ एहतजाज किया। इस मॉडल को शर्म नहीं आई कि छोटे से मासूम बच्चे के साथ वो मॉडलिंग कर रही है और दी प्रोजेक्ट पे वो काम कर रही है, उसको शर्म नहीं आई, उसको बिल्कुल हिजाब नहीं आया कि मैं ये कर क्या रही हूँ। मैं, जब कहते हैं ना अल्लाह ताला का जब अजाब आता है और अल्लाह ताला को जब कोई बात बुरी लगती है, आपको पता है एक बहुत बड़ा ब्रांड है जो कि इंटरनेशनल लेवल पर, बल्कि पाकिस्तान के भी बहुत ज़्यादा जो ख़वातीन हैं, हजरात हैं, स्पेशली इनके जब डिस्काउंटेड लगते हैं तो पूरी दुनिया से लोग जाते हैं। अब ये बहुत ही अच्छा एक जो है कदम उठाया है मुसलमानों ने भी, और मुसलमानों के अलावा उन लोगों ने भी जिनके दिल में इंसानियत है, जिनके दिल में जो है दर्द तकलीफ को जो है महसूस करते हैं। अभी आपने देखा ऑस्ट्रेलिया की 30 खवातीन ने इस्लाम कबूल किया। उसका रीज़न क्या था कि उस कर्ब को, उस दर्द को, उस तकलीफ को उन्होंने महसूस करके उन सब का बॉयकॉट किया, और ना सिर्फ उन्होंने इस्लाम कबूल किया, कलमा तैयबा पढ़ा, बल्कि उन्होंने कहा जब हमने मुताल्ला किया तो इससे मज़हब, इससे ज़्यादा प्यारा मज़हब और इससे ज़्यादा एक ज़बरदस्त बरहक मज़हब कोई भी नहीं। तो ये जो खातून थी, पहले तो जाहिर सी बात है इन्होंने जो ये अमल किया तो इनको इसकी सजा भी ज़रूर मिलनी चाहिए, और ये इसका बाइकआउट जो है ना फॉर एवर होना चाहिए। मतलब जो दर्द दिल रखते हैं, जो है बाहिमी यगानियत रखते हैं, उनको बिल्कुल इस तरीके से जो है इनका बाइकआउट करना चाहिए ना, और सारी ज़िंदगी इस ब्रांड को कभी लेना ही नहीं चाहिए, क्योंकि पैसे के और उसके मतलब ब्रांड है, ब्रांड उसके नाम पर आप सब कुछ भूल गए हो। आपको मरना नहीं है, आपका भी इसी तरह क्या पता लाशा उठाकर जो है बाद में लोग इसी तरह मॉडलिंग करें, आपके भी साथ यही सब कुछ हो, तो आपके लिए शर्म का मुकाम है, डूब मरने का मुकाम है जो आपने ये हरकत की है। बिल्कुल ऐसी बात है। देखें, ये जो मॉडल है, इनके अलावा भी ये इतना बड़ा ब्रांड है, इतना फेमस है, आप इनको तो चाहिए कि वो फ़लस्तीन के हक़ में कुछ इस तरह की कोई चीज़ करे कि लोग उनको फॉलो करते हैं, इतने सारे लोग तो उनके हक़ में कुछ करते हैं। ये लोग तो वो बिल्कुल मजाक है ना। आप देखें कि किसी के मासूम, इतने लोग वहाँ पर, किसी के मासूम बच्चे हैं, किसी की औरतें हैं, किसी के बेटे हैं, किसी के भाई है, जो भी है, उन सब के साथ वहाँ पर इतना जुल्म हो रहा है, और वो ये तो एक मजाक ही हुआ ना। आप खुद सोचें, देखें, मजाक बना रहे हैं बिल्कुल। और माफ़ी अब ये अल्लाह से मांगे, अब ये ना कहें कि हमें माफ़ कर दो, अब ये अल्लाह से माफ़ी मांगे
اور اللہ شاید ان کو معاف کر دے تو وہ تو بڑا غفور الرحیم ہے، لیکن میں کہتی ہوں ایسے لوگوں کو جو ہو ان کے انجاموں تک پہنچنا چاہیے. یہ بالکل مطلب ان کے درد دل ہی نہیں ہے، بالکل محروم ہے، صلاحیتوں سے محروم ہے. اس ماڈل، وہ جو بھی ماڈل تھی، کیا ان کا نام تھا میں بھول گئی، امریکی ماڈل ہے، امریکی ماڈل کا جو بھی نام تھا، انہوں نے یہ نہیں سوچا، انہوں نے یہ نہیں کہا کہ مطلب حد کر دی ہر چیز کی جو ہے نا، ایکسٹریم لیول تک مسلمانوں کے ساتھ جو ظلم ہوا، جو انہوں نے صبر کرا، جو انہوں نے ایک برداشت اور ایمان کی طاقت، جو سب بجائے اس کے آپ ایسی حرکتیں کر رہے ہو اور اب کہہ رہے ہو کہ معاف کرے. آپ کو یاد ہے جب یہ یہاں پر کا بائیکاٹ ہوا تو انہوں نے کیا کرا؟ انہوں نے بوتلوں پر لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ. پھر کس طرف کیوں آئے؟ کیونکہ ہماری چیز کی جو سیل ہے وہ رک گئی ہے، اب ہمارا بزنس فلاپ ہو جائے گا. لیکن بائیکاٹ کے بعد کیا ہوا تھا؟ کتنے % آپ ہی نے رپورٹ دی تھی، بالکل ان کو اتنا نقصان ہوا تھا، آپ ہی نے وہ پورا تیار کیا تھا. تو میں یہی چاہتی ہوں کہ ان کو ایسا جواب ملنا چاہیے، تمام امت مسلمہ اور وہ لوگ جو مسلم نہیں ہیں لیکن وہ درد انسانیت رکھتے ہیں، وہ ان کو ایسا جواب دینا کہ یہ تاحیات یاد رکھیں کہ واقعی ہم نے بڑا غلط کام کیا تھا، اور نام میں کہتی ہوں مٹ جانا چاہیے، ختم ہو جانا چاہیے. بالکل. دیکھیں آپ کا اس طرح کا ایک نام ہے، آپ نے اس نام کا بھی ذرا سا بھی خیال نہیں کیا، اور دیکھیں اب ان کی معافی مانگنے سے جو لوگوں کو ٹھیس پہنچی ہے، جو لوگ بہت سارے لوگ کھل کے سامنے آ رہے ہیں، ایون کہ جو مسلمان نہیں ہیں وہ لوگ بھی سامنے آ کے اس بات کی خلاف ورزی کر رہے کہ ایسا نہیں ہونا چاہیے تھا. لیکن ان لوگوں نے کیا، اب معافی مانگنے سے وہ لوگ تھوڑی بھولیں گے. اب تو اگر معافی مانگنا تھا تو آپ کو پہلے یہ خیال نہیں آیا کہ لوگ یہاں پر اتنا ہمیں تو دیکھیں بولنے کا بھی اتنا وہ نہیں ہے کہ ہم سامنے آ کے بول نہیں سکتے مجبوری میں، تو آپ لوگوں نے تو اس کے خلاف اتنا بڑا وہ کیا ہے، اس پہ کیا بول سکتے ہیں اب ہم؟ بالکل، جس میں انسانیت نہیں ہے، جس میں درد نہیں ہے، جس میں تکلیف نہیں ہے، جس میں احساس نہیں ہے، میں کہتی ہوں وہ انسان ہی نہیں ہے. وہ میں کہتی ہوں جانوروں سے بھی بدتر ہے. جانوروں میں بھی ایموشنز ہوتے ہیں، احساسات ہوتے ہیں ان میں بھی، یہ ان سے بھی بدتر ہے. میں کہتی ہوں کہ بس اللہ تعالیٰ جو ہے نا، اللہ تعالیٰ دیکھ رہا ہے سب، میرا رب سب دیکھ رہا ہے. میرے رب کا ایسا جواب آئے نا ان کی طرف سے کہ بس یہ پناہ مانگے. ان کو جو ہے اب معافی کا وقت نہیں ہے، یہ کر چکے ہیں، کیونکہ یہ بے حس قوم ہے، یہ بے حس لوگ ہیں. بالکل ایسی بات ہے. اور دیکھیں جو احتجاج ہوا ہے یہ بہت ہی اچھا ہوا. اس برانڈ کے خلاف جو احتجاج لوگوں نے کیا ہے، ایسا ان کے ساتھ یہی ہونا چاہیے تھا، یہ یہی ڈیزرو کرتے ہیں جو ان کے ساتھ ہو رہا ہے. پوری دنیا میں احتجاج ہو رہا ہے ان کے خلاف، تو یہ بہت اچھا ہو رہا ہے. بالکل جی، ہونا چاہیے بھی، کیونکہ اگر جس میں احساس نہیں ہے، میں تو کہتی ہوں وہ انسان ہی نہیں ہے. کیونکہ ہمیں اللہ نے پیدا کیا درد و غم کے واسطے. ہم میں درد غم ہی نہیں ہو، ورنہ فرشتے کم تھے عبادت کے لیے. تو درد و غم کے واسطے پیدا کیا ہم کو، ورنہ عبادت کے لیے کم نہ تھے کرو بیاں. تو جس میں یہ چیز ہی نہیں ہے نا، وہ انسانیت سے ہی محروم ہے. جی تو ناظرین دیکھیں ان لوگوں نے جو ایک بہت ہی برا کام کیا ہے، تو اس بارے میں آپ کیا سوچتے ہیں، اس بارے میں آپ کیا کہتے ہیں؟ اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور کریں. اور ایسے لوگوں کو جو اس طرح کی چیزیں پروموٹ کرتے ہیں، جیسا کہ ہم نے ان کے پروڈکٹس کا بائیکاٹ کیا تھا، اس طرح اس برانڈ کا بھی ضرور بائیکاٹ ہونا چاہیے. اور اسی کے ساتھ ہمیں اجازت دیجیے. اللہ حافظ. وائس آف نیشن کی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارا چینل سبسکرائب کیجیے اور بیل کے آئیکن پر کلک کیجیے تاکہ آپ ہماری تمام آنے والی ویڈیوز سے باخبر رہ سکیں.